गुड इवनिंग वंस अगेन। हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन अब तक पे जारी है। 11वें जनरल इंतखाबात पाकिस्तान में होने जा रहे हैं। आम इंतखाबात 1962, 1970, 1977, 85, 90, 93, 97, फिर 2002, 2008 एंड 2013 और अब 2018। बहुत डिस्कशन हो चुकी है इस हवाले से, लेकिन ये बात एक हकीकत है कि पाकिस्तान में डेमोक्रेसी अभी तक हम कह नहीं सकते कि बाकायदा जवान हो चुकी है। 10th ईयर ख़त्म करी है डेमोक्रेसी एक बार फिर पाकिस्तान में, इसलिए बहुत सारे मामलात अभी ठीक होने के हैं। मगर खुशी की बात यह है कि एक और स्मूथ ट्रांसमिशन होने जा रही है। कुछ अहम खबरें भी साथ साथ है, मगर थोड़ा सा हमारा पैनल अभी चेंज हुआ है। सैफान खान अब हमारे साथ नहीं है, लेकिन नूरुल आरिफीन हमारे एंकर पर्सन किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है। सो ही इज नाउ डूइंग दिस ट्रांसमिशन विद मी। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नूरुल आरिफीन इम्तियाज चांडिया साहब, ब्यूरो हेड हमारे अब तक टेलीविजन के, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर। ख्वाजा नवीद साहब, आई रियली डोंट हैव टू इंट्रोड्यूस यू, सबके जाने पहचाने आप हैं, थैंक यू। यू आर एन एनालिस्ट एज वेल। मीर मोहम्मद अली साहब, एन एनालिस्ट, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। हम मुख्तलिफ खबरों को डिस्कस करते हैं जो अभी तक हो चुकी हैं। कल के इलेक्शन के हवाले से आई थिंक हम सबका मौक़िफ़ यही है कि आपने जाना है और वोट ज़रूर करना है। पाकिस्तान में टर्न आउट मैटर्स, हर जगह पे, हर इलेक्शन में टर्न आउट मैटर्स, लेकिन यहाँ पे अगर हमें डेमोक्रेसी का सफ़र लेके चलना है तो जहाँ पे और बहुत सी बेहतरी होनी है वहाँ पर टर्न आउट से बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ सकता है। ये नूरुल आरिफीन, आपसे मैं आगाज़ करती हूँ। खबर आई है अडयाला जेल में कैद साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का तिब्बी मायना मुकम्मल हो गया है और इब्तिदाई रिपोर्ट्स के मुताबिक उनके दिल के तमाम टेस्ट तसल्ली बख्श हैं। थोड़ा पहले ख्याल था कि शायद इतनी ठीक तबीयत नहीं है। उनकी जो मेडिकल टीम है वो तमाम मेडिकल आलात लेके उनके पास पहुंची, ECG हुई उनका तफसीली मुआयना किया गया और उस तमाम मुआयने के बाद ये हतमी रिपोर्ट आई। एज यू रिमेंबर कल भी उनका चेकअप हुआ है। वो चाहते हैं कि उन्हें हॉस्पिटल ले जाया जाए। वो ये कह रही हैं कि अभी फ़िलहाल उनको हॉस्पिटल लेके जाने की ज़रूरत नहीं है। What do you think? हॉस्पिटल तो मेरा ख्याल है इस वक्त जो लग रहा है वो नून लीग जाती दिखाई दे रही है, क्योंकि इस वक्त मामला जो है वो उनके हाथ में नहीं है। अच्छा, नवाज शरीफ साहब की वैसे भी जेल से बनती नहीं है। नवाज शरीफ साहब बहरहाल किसी न किसी तरह यहाँ वापस आ गए, खैर मकदम हुआ उनका, उसके बाद फिर उनको वहाँ ले जाया गया जहाँ वो इस वक्त मौजूद हैं। लेकिन यहाँ बड़ी साइंसी किस्म की बीमारी जो हुई है, ब्लड टेस्ट क्लियर, ECG क्लियर, सारी रिपोर्ट्स क्लियर, तो फिर उसके बाद ये पूछना चाहिए कि वो जो कल रूमर्स फैल रही थी सोशल मीडिया पे और बाकायदा प्रोग्राम्स में डिस्कस हो रहा था कि उनका गुर्दा फेल हो रहा है, कौन सा ऐसा सुपर ह्यूमन हमारे यहाँ है कि जो इंसानी जिस्म को ऐसे देख करके ये बता सकता है कि इसका गुर्दा ठीक है? उनका कुछ हाई था, लेकिन उस पर भी मेडिकल एक्सपर्ट्स का कहना था कि इतना हाई नहीं है कि आप एकदम कह दें कि गुर्दा अल्लाह ना करे कि फेल हो जाएगा। और अगर मियाँ साहब विलिंग हैं और वो डिटर्मिन्ड हैं, वो ये कह रहे हैं कि जहाँ वो हैं अगर उनको सिर्फ बुनियादी सहूलियात फराहम कर दी जाएँ तो वो रहने में, तो फिर क्या कबाहत है, फिर क्यों? अच्छा, जेल से मरीम नवाज साहिबा के जो बार बार ट्वीट्स आ रहे हैं, कल जो उन्होंने फैज़ अहमद फैज़ को जहमत दी, जिसके ऊपर मैंने भी बात की थी, और जिस तरह से शहबाज शरीफ साहब हबीब जालिब साहब को अजियत पहुँचाते रहते हैं, सियासी खेल का हिस्सा ज़रूर है, लेकिन इस वक्त विलिंगनेस नज़र नहीं आ रही। इलेक्शन मेरे अपने ख्याल में, आई मे बी रॉन्ग कंप्लीटली, नून लीग सरेंडर कर चुकी है जो मुझे लग रहा है। That's what you think? अगर उनका वोटर मैंने बड़ा एक्टिव देखा है पंजाब में। हाँ, नहीं, लेकिन दिखाने में और वो नजर आने में कुछ चीजें अलग भी तो होती हैं। It's your analysis and thank you for sharing this with us. मीर मोहम्मद अली साहब, I'll come to you. ये जो भी खबरें आई हैं, पहले बीमारी की आई, फिर ये भी खबरें बड़ी फैलाई गई कि डील होने जा रही है। बहुत दिनों से ये कहा जा रहा है, पहले ये बात सच है कि सहूलियात नहीं हमें बताया जेल के कुछ अंदरूनी ज़राए ने कि मियाँ साहब को इतनी गर्मी लग रही थी कि उनके लिए सोना मुश्किल था वहाँ पर। फिर उन्होंने रिक्वेस्ट की, फिर AC का मामला हल हुआ और बहुत सारे मामला थे। बेसिक इट्स डिफिकल्ट, जेल की ज़िंदगी आसान नहीं है, मगर डील का अभी डील मुमकिन है, क्यों करेगी इस वक्त PMLN? और फिर तरदीद करनी पड़ी PMLN को कि हम कोई डील करने नहीं जा रहे। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है अभी थोड़ी देर पहले कि देयर इज नो डील। देखिए, अगर डील करना है ना तो कल इलेक्शन की जरूरत नहीं है। ठीक है, राइट, सिंपल इज दैट। क्योंकि फिर ये जो सारा ढोंग रचा था एहतसाब का, तो अगर आप एक PM से डील करेंगे तो आप हर एक के साथ डील करना पड़ेगा। इन डील्स की वजह से, इन NROs की वजह से तो ये पाकिस्तान आज इस नहज के ऊपर पहुंचा है कि एक आमिर ने डील कर ली, अपनी मर्जी से कर ली, 5000 कैदी छोड़ दिए,
سب کو واپس بلا لیا. تو یہ ڈیل تو میرے خیال میں نہیں ہوگی. یہ ایک شوشہ چھوڑا تھا کسی نے الیکشن سے پہلے, ان مائی پرسنل ویو. ہم میڈیا چینلز نہیں چھوڑا تھا, ناٹ آور چینل. I don't want to say it. I know which channel. Of course I know which channel. یہ شوشہ چھوڑا گیا ہے خامخواہ کے لیے کہ یہ ایک پرسپشن کی وار ہوتی جا رہی ہے. مگر ہم پاکستانیوں کو یہ پرسپشن کی وار کھیلنا آتا نہیں ہے. ہم امریکہ کو دیکھ کے پرسپشن کی, میڈیا پرسپشن, 5th جنریشن وار کھیلنا چاہ رہے ہیں, مگر وی آر 1000 years behind in perception war. شوشے چھوڑنا is not perception war. ہر تیسرے سیکنڈ ایک آئر چلانا is not perception war. That's propaganda and repetition. ہٹلر کی propaganda ministry یہ کیا کرتی تھی کہ 3 پوائنٹ لے کے بار بار اس کو اتنی دفعہ ریپیٹ کرتی تھی کہ سارے نازیز کہتے تھے کہ یہ سچ ہو گیا, اب یہ سچ ہو گیا. تو ہمارے یہاں میرے خیال میں صحافت بھی جاگ رہی ہے, جمہوریت بھی جاگ رہی ہے. میری نظر میں یہ الیکشن نہ ہی کراچی کے لیے ہے, نہ پنجاب کے لیے, نہ خیبر پختونخوا کے لیے, بلوچستان کے لیے. یہ پاکستان کی معیشت کا الیکشن ہے. ویری امپورٹنٹ, یہ بات صحیح ہے. یہ بات ہم نے پہلے بھی ڈسکس کی. یہ دو باتیں, فورن پالیسی اینڈ معیشت, انٹر لنکڈ. ہم اس پہ آتے ہیں بیکاز دیٹس یور ایکسپرٹیز. میں سرٹنلی اس کے اوپر لے کے آؤں گی, لیکن ہم تھوڑا سا کیونکہ خبریں ہیں ان کو ڈسکس کرنا چاہ رہے ہیں. خواجہ صاحب آئی کم ٹو یو, کیونکہ مجھے لیگل جو اس کا بیک گراؤنڈ ہے وہ بھی. ایک اور خبر بھی اسی سے ریلیٹڈ ہے. سپریم کورٹ نے NA-60 میں الیکشن ملتوی کرنے سے متعلق لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف شیخ رشید کی درخواست مسترد کر دی. یہ بار بار کہا جا رہا تھا کہ جی, اور ابھی بھی PMLN کا موقف تو یہی ہے کہ فائدہ پہنچایا جا رہا ہے خاص پارٹی کو. حنیف عباسی صاحب کے حوالے سے بھی یہ کہا گیا. اب الیکشن کمیشن نے جو ڈیسیجن لیا وہ کورٹ کہہ رہا ہے کہ ویسے ہی ہوگا, وہاں الیکشن نہیں ہوگا. کتنا متنازع بنی جوڈیشری اس الیکشن کے بعد؟ بڑا یہ اچھا فیصلہ کیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے, اور اس فیصلے کو اپ ہولڈ کیا وہاں کے ہائی کورٹ کے ڈبل بینچ نے, اور پھر سپریم کورٹ نے بھی ودن 2 days. تو آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کے جس فیصلے کو اپ ہولڈ کیا ہے تو وہ کتنا اچھا فیصلہ ہوگا. اچھا, اب وہ فیصلہ کیوں کیا؟ اب وہ اعتراض پہلے یہ آ رہا تھا, شیخ رشید کا بھی یہ پوائنٹ تھا کہ جو الیکشن لاز ہے یا جو بک میں لکھا ہوا ہے اس میں صرف یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی کینڈیڈیٹ فوت ہو جائے تو الیکشن پوسٹ پون ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ کوئی دوسری پروویژن نہیں ہے. اصل میں جو بھی الیکشن لا بنا رہا تھا اس کے دماغ میں یہ نہیں تھا کہ الیکشن سے ایک دن پہلے کسی بندے کو عمر قید سزا بھی ہو جائے گی. ٹھیک ہے, اس لیے یہ سوچا نہیں ہوگا کسی نے کہ سمجھ میں بھی نہیں ہوگا کہ جج اینٹی ڈیٹ کریں گے کیس کو. کیس کی ڈیٹ تھی حنیف عباسی کے 2 اگست, اس کو اینٹی ڈیٹ کر کے جولائی میں لایا گیا, اور پھر حکم دیا گیا کہ 7 دن کے اندر یا 10 دن کے اندر 21 جولائی تک اس کا فیصلہ دیں. اور وہ جج صاحب بھی ایسے لکیر کے فقیر تھے کہ انہوں نے 20 جولائی کو رات کو 11:30 بجے, انہوں نے کہا 12 بجنے سے پہلے تاکہ میں ٹائم دے دوں. تو انہوں نے 12 بجا دیے. یہ بھی مجھے بتائے گا کہ کیا پولیٹیکل پارٹیز کا بالکل بھی کوئی کہیں پہ کوئی, آئی نو لا تو شاید کلیئر نہیں ہے, لیکن کوئی مورل آبلیگیشن ہے کہ کس کو ٹکٹ دینا ہے؟ جیسے اگر اسٹریٹ فارورڈ کیسز ہیں, منشیات کے الزامات ہیں, تو ٹکٹ کا کوئی اس کو فیصلہ ہوا ہے وہ تو دیکھیں میرٹ پہ, اور اس پہ جو بھی ہوگا بہت ڈیبیٹیبل ہے. وہ آدمی ایک فارماسیوٹیکل کمپنی چلا رہا تھا, اس کو 500 kg ایفیڈرین کا ملا جو ہمیں اخبار میں پڑھا ہے, کوٹا ملا. 350 کا یوز اس نے شو کر دیا, باقی نہیں کر سکے. کہتے ہیں باقی 150. بھائی فیکٹریوں میں چوری بھی ہوتا ہے, مال ادھر ادھر بھی ہوتا ہے, تھوڑا کسی دوسرے انڈسٹریلسٹ کو بیچ بھی دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا, جن کے مواد ہے وہ کوئی ایسی بڑی بات نہیں تھی. کوئی ایسی ایویڈنس نہیں آئی کہ انہوں نے جو 150 کلو بیچا اس سے کہیں پہ کوئی ہیروئن بن گئی ہو یا وہاں سے کوئی نارکوٹکس بن گئی ہو. ایفیڈرین از اے میڈیسن. It is used for preparation of medicine. But it's also used in drugs. For illegal drugs. Ecstasy کا کہتے ہیں. لیکن اس کی کوئی ایویڈنس ریکارڈ پہ نہیں آئی ہے, اور اسی ایویڈنس پہ آپ 7 آدمیوں کو بری کر رہے ہیں. ایک آدمی کو سنگل آؤٹ کر کے وہ بھی رات کے 12 بجے سزا دے رہے ہیں, جو کہ انپریسیڈنٹل ہے. دیکھیں الیکشن کمیشن کے ٹریبیونلز نے وہ رات بھر بیٹھتے ہیں. ابھی بھی میں سکھر میں تھا, میں محمد میاں سمرو کے کیس میں اپیئر ہوا. ہمارا فیصلہ بلکہ ہیئرنگ بھی 10 بجے ہوئی, 10:30 فیصلہ آیا. منظور وسان کا رات کو 3:30 بجے ہوا. لیکن بات یہ کہ وہ تو ایک ڈیڈ لائن ہوتی ہے کہ کل تک فیصلے کرنے. میں خود جج تھا جب
تو الیکشن ٹریبونل کا انچارج تھا. میں نے ذوالفقار مرزا کا اور فہمیدہ مرزا کا فیصلہ رات کو 9 بجے کیا تھا, اور جیم پیک تھا ہائی کورٹ کا روم. تو جب میں نے فیصلہ کیا تو رات کو 9 بجے کیا, 9 ساڑھے 9 بجے. اچھا تو وہ تو ٹھیک ہے, لیکن یہ جو فیصلے ہوتے ہیں عام کیسوں کے فیصلے, اگر 1:30 بجے کورٹ کا ٹائم ہے یا 2:30 بجے کورٹ کا ٹائم ہے, زیادہ زیادہ 3, ساڑھے 3, 4 بجے کر دیں. ہاں ہائی کورٹ سپریم کورٹ کی پاورز الگ ہوتی ہیں. اب وہ اگر 4 بجے 5 بجے فیصلہ کرتے ہیں تو ڈزنٹ میٹر, کیونکہ وہ بڑے کورٹس ہیں. اچھا جہاں تک وہ بات ڈیل کی اور اس کی بات کر رہے تھے اور انہوں نے بتایا پرسیپشن کا, اس میں میں یہ آپ کو بتاؤں کہ یہ چونکہ الیکشن ہونے والے ہیں تو یہ ڈس انفارمیشن ہے. اگر انہیں ڈیل کرنی ہوتی نا تو لندن میں بیٹھ کے ٹیلی فون پہ ڈیل کرتے. آئے, گرفتاری بڑی محبت سے دی, جیل میں چلے گئے, زمین پہ لیٹ گئے, اور پھر اس کے بعد جو بھی ہونا تھا ہو گیا. لیو بھی بڑی محبت سے گئی ہے گرفتاری, یہ بھی بتا دوں میں آپ کو, بھی آ گیا. لیو بڑی محبت سے گئی ہے گرفتاری, بڑی تمیز احترام. محبتوں کے قدردان نہ شہر میں نہ گاؤں میں. تو اب بات ہے کہ پسینہ بھی آ گیا. اچھا جس ڈاکٹر نے رپورٹ دی ہے, ڈاکٹر اظہر صاحب, ان کا بہت بڑا کیلیبر ہے اور ان کی بڑی اعلیٰ ریپوٹیشن ہے. ٹھیک ہے, وہ کوئی جرنل لیول کے ڈاکٹر ہیں. تو انہوں نے کہا کہ بھائی بات یہ ہے کہ یہ ہارٹ کا پرانا مریض ہے, ٹھیک ہے, ڈی ہائیڈریٹ ہو گیا ہے, اس سے اگر اس کے گردے وہ کولیپس ہو گئے یا اس کا ہارٹ بند ہو گیا تو بی کیئرفل. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ کوئی مر رہا ہے یا مر جائے گا, لیکن جیسے انشورنس کمپنی والے نا ذرا سا بڈھا بندہ دیکھ کے انشورنس ہی نہیں کرتے, ٹھیک ہے, مر جائے گا. پتا چلتا ہے کہ ایجنٹ پہلے مر گیا, وہ بڈھا نہیں, بڈھا یہ اللہ نہ کرے سر, اللہ نہ کرے کہ ایسا کچھ ہو. لیکن یہ جنرل شعیب, یس اینڈ ویلکم جنرل امجد شعیب. جنرل صاحب آلریڈی ہم نے دیکھا 3 کینڈیڈیٹس کی دہشت گردی میں شہید بھی ہوئے ہیں اس الیکشن میں. 2013 سے یقیناً ہم بہت بہتر حالات پہ کھڑے ہیں, لیکن اس کے باوجود کل کیسے کانفیڈنس بلڈ کرے لوگوں کا کہ ٹرن آؤٹ زیادہ ہو, زیادہ تعداد میں لوگ نکل کر آئیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے ایک کیمپین چلائی گئی سکیئر کریٹ کرنے کی, اور کہیں کراچی کے بارے میں کہا گیا کہ جی وہاں ہو سکتا ہے کہیں. میں تو یہ جانتا ہوں کہ بڑے شہروں میں خاص طور پہ اور رورل ایریاز میں بھی انتظامات بڑے واضح ہیں. یہ شروع میں پرابلمز تھیں کہ آپ نے بالکل نئے سرے سے لوگوں کو ریشفل کر کے وہاں بھیجا, پولیس بھی نئے سرے سے لوگ کوئی پنجاب سے اٹھ کے سندھ گئے, سندھ سے اٹھ کے کہیں اور سیٹل ہونے میں لوگوں کو وقت لگتا ہے. میرا خیال ہے اب گورنمنٹ مشینری جو ہے وہ گراؤنڈ پہ بالکل ایکٹیو نظر آ رہی ہے, اور انشاءاللہ یہ الیکشن جو ہیں یہ بالکل پرامن طریقے سے ہوں گے. اور اس کے علاوہ پراپر پریپریشن وغیرہ بھی کی گئی ہے, کمیونیکیشن کے لحاظ سے بھی, ریئیکشن کے لحاظ سے بھی. تو انشاءاللہ لوگوں کو بے خوف و خطر باہر آنا چاہیے, الیکشن میں حصہ لینا چاہیے. یہ ایک تاریخی موقع ہے, 5 سال کے بعد آتا ہے, اور میرا خیال ہے آپ ووٹ ڈالنے جا رہے ہیں جنرل صاحب, یہ بالکل صاف آپ جا رہے ہیں کل ووٹ ڈالنے؟ جی میں انشاءاللہ یہ تو میرا ووٹ یہی اسلام آباد میں ہی, یہ طارق فضل چودھری والی کانسٹیٹوئنسی ہے ہماری. میں پوچھوں گی نہیں کس کو ڈالنے جا رہے ہیں, لیکن ڈالنے ضرور جائیے گا. I'll come to you چانڈیو صاحب. ہم نے پنجاب کی سیاست بڑی ڈسکس کی, کراچی کی الگ ایک سیاست ہے, منظر نگے. سندھ کا ایک اوور ویو دیجئے مجھے, کیا نظر آ رہا ہے؟ یہی سمجھا جاتا ہے کہ پیپلز پارٹی جیتے گی, لیکن اس دفعہ کچھ فیکٹرز ہیں جو کنٹریبیوٹ کریں گے. کیا ہوگا الیکشن میں کل؟ دیکھیں کراچی سمیت پورے سندھ کی اگر سیاسی صورتحال دیکھیں تو جس کو دیہی کا نام دیا جا رہا ہے, میرے خیال میں تو فرق ختم ہو چکا ہے شہری اور دیہی کا. کراچی سمیت جو باقی ڈسٹرکٹس ہیں صوبہ سندھ کے, اس میں یہ ہے کہ 2 قسم کے خوف کے ذریعے ووٹ دینے کے جو ہے وہ طریقہ کار اپنائے گئے ہیں سندھ کے عوام پہ. کراچی شہر کا ہو تو کہیں گے کہ یہ اردو اسپیکنگ کا ووٹ ہے, اگر آپ نہیں دو گے تو سندھی حاوی ہو جائیں گے, دوسرے آ جائیں گے. اور وہاں جو بھٹوازم کا خوف ڈالا گیا ہے اس میں یہ کہتے ہیں کہ سندھی اگر ووٹ نہیں دو گے تو پھر جناپور بن جائے گا, پھر سندھیوں کی جو ہے اقلیت میں ہو جائے گا. میں نے بھی جب سندھ کو کور کیا, اس دفعہ تو نہیں جا سکی پچھلے الیکشنز میں یا اس کے گائے بگائے, میں نے دیکھا کہ اس کے باوجود یا آپ سمجھے سندھی ووٹر اتنا سمجھدار ہے کہ جو نفرت کی سیاست ہے ان جماعتوں کو اتنی پاپولیرٹی میں نے تو نہیں دیکھی سندھ کے اندر. دیکھیں اب تبدیلی آئی ہے. دیکھیں محترمہ کی شہادت کے بعد کی جو سیاست ہے, اگر ہم اس پر بات کریں تو یہ جو پیپلز پارٹی نے گزشتہ 10 سال میں جس طریقے کی یہاں گورننس کو متعارف کرایا, ایم کیو ایم نے جس طریقے سے شہروں میں
अपनी सियासत और डंडा बरदारी, असला, टारगेट किलिंग, बोरी बंद, ये तमाम दुनिया से ढकी छुपी नहीं है। इस तरह से पीपल्स पार्टी की भी खामियां हैं। पीपल्स पार्टी अपने ट्रैक से उतर गई है और सिंध के अवाम को इस खौफ में डाला है कि अगर हमारी हुकूमत नहीं होगी तो आप बेयारो मददगार हो जाओगे, आपके वसाइल लूटे जाएंगे, आप शहरों में नहीं आ सकते। उर्दू स्पीकिंग और सिंधी स्पीकिंग ये इस सूबे की वो कौमियतें हैं जो यहाँ रहेंगी, हर सूरत में रहेंगी। इनको कोई भी नफरत के जरिए वोट लेने की जो ये प्रैक्टिस है, इसमें इन्होंने अलग करने की कोशिश की है। लेकिन आपने देखा कि ये तारीख की पहली इलेक्शन है जो एक पुरअमन तरीके से होने जा रही है। साहब माजरत, हमें वक्फे की तरफ जाने के लिए कहा जा रहा है। मैंने आपको कहा था कि 11वें इंतखाबात आ रहे हैं, इस हवाले से आपको कुछ अहम एनेक्डोट्स भी देते जाएंगे। वंस अगेन पैगाम हमारा एक ही है, आपने वोट जरूर डालना है, जिसको भी डालिए, अभी से तैयारी कर लीजिए। वी विल बी राइट बैक आफ्टर ब्रेक। वेलकम बैक। हमने पहले भी डिस्कस किया था कि इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट का भी यकीनन हाथ नजर आया पाकिस्तान के इलेक्शन में, और इल्ज़ामात लगते रहे हमारी एस्टेब्लिशमेंट पे भी, और उसमें कुछ इंटरनेशनल मीडिया का भी रोल नजर आया। BBC न्यूज़ का जो आर्टिकल मैंने आपसे पहले शेयर किया था, पाकिस्तान इलेक्शन रेजेस फियर्स ऑफ क्रीपिंग कू, इसमें उन्होंने ये लिखा, जो कंक्लूड करते हुए लिखा कि so while on the surface the country still seems to be going through the motions of democracy, many say that what is actually happening is far from democratic. A former senator and columnist Afraz Siab Khattak has called it a creeping coup. खटक साहब के इस हवाले से मामलात बड़े वाज़ेह हैं, लेकिन ये बातें बहरहाल इंटरनेशनल मीडिया में हुई। पाकिस्तान के भी कुछ लोगों ने इस पे बात की, इसके जवाब भी आए बहुत सारे मामलात। अगर हम पिछले इलेक्शंस में देखें तो तकरीबन हर इलेक्शन में कुछ ना कुछ मामलात हमें जरूर नजर आए कि उनके ऊपर कंट्रोवर्सी थी। मसलन दूसरे आम इंतखाबात 1977 में हुए, पीपल्स पार्टी का ख्याल था कि वो जो पिछले इलेक्शन में अच्छी कारकर्दगी दिखाई थी वही दिखाएंगे। उस इलेक्शन में मुख्तलिफ इदारों की नेशनलाइजेशन, ज़राई शोबाजात और मजदूरों के लिए इस्लाहात, भारत से पाकिस्तान के 1 लाख कैदियों की रहाई, लाहौर में इस्लामी सबराई कॉन्फ्रेंस मुनक्किद कराने, इन तमाम जीतों बातों के नारे लगाए। उसके बरक्स 9 जमातों के इत्तेहाद, पाकिस्तान जमहूरी इत्तेहाद में भुट्टो की पॉलिसीज को रद्द किया और कहा कि उनके जो पॉलिसीज थी वो फेल हो चुकी हैं। जो 1977 के इलेक्शंस के रिजल्ट्स आए तो PPP ने कौमी असेंबली में 151 नशिस्तें और कौमी इत्तेहाद ने 38 नशिस्तें जीती। अपोजिशन ने इलेक्शन के नताइज को रद्द किया और भुट्टो साहब के खिलाफ तहरीक चलाने का ऐलान किया, जिसने बाद में तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा की शक्ल इख्तियार की। दोनों पार्टियों में कशीदगी बढ़ी। 5 जुलाई 1977 को जनरल ज़ियाउल हक ने आइन मुअत्तल करके मार्शल लॉ नाफिज किया और उसके बाद भुट्टो को फांसी की भी सजा हुई। बाद में जनरल साहब, आप इसका कई दफा जिक्र कर चुके हैं तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा का मेरे प्रोग्राम्स में, इसलिए आई कम टू यू क्योंकि यू प्रॉब्ली रिमेंबर ये टाइम हम बेहतर। ये जो मामलात है आज भी आवाज उठाई जा रही है पाकिस्तान में इलेक्शन के हवाले से, ये नए तो नहीं है पाकिस्तान में, हमने बहुत कुछ देखा यहाँ के इलेक्शंस में। देखिए, उस वक्त भी भुट्टो साहब के दौर में जो इलेक्शन हुए थे उसमें रिगिंग थी, लेकिन इतनी लार्ज स्केल रिगिंग नहीं थी जिससे ये कहा जा सके कि भुट्टो साहब हुकूमत नहीं बना सकते थे या उनकी मेजॉरिटी ना रहती। लेकिन वो आउट ऑफ द प्रोपोर्शन ब्लो अप की गई और उसमें नेचुरली इनका पॉलिटिकल पार्टी जो अपोजिशन में थी, खास तौर पर मजहबी जमातें, इनका अपना एक इंटरेस्ट था और उन्होंने सूबाई हुकूमतों के इलेक्शन जो अगले दिन होने थे सूबाई असेंबली के, वो इन्होंने बाइकआउट कर दिया। तो वो तो चंद दिनों में ये तहरीक बैठ गई थी, यानी उनको नजर आ गया था कि ये जो हमने नारा लगाया है कि रिगिंग हुई है और उसमें चूंकि इतनी ज्यादा इतनी शदीद नहीं थी, तो 5-6 दिन 7 दिन के मुजाहरों के बाद ये तहरीक तकरीबन फेड आउट होती नजर आ रही थी। उस वक्त पे फिर निज़ाम मुस्तफ़ा का नारा, रफीक बाजवा एक एडवोकेट होते थे और वो सेक्रेटरी जनरल थे इस अलायंस के, जो मजहबी अलायंस थी, और उन्होंने ये नारा इजाद किया और वो जैसे ही वो नारा मार्केट में आया, बाहर आया, तो लोग उसके ऊपर जाने देने शुरू हो गए और वो एक ऐसा कोराम मच गया कि आप लोगों को 1-2 फायर करके डराना चाहते हैं कि वो डिस्पर्स हो जाएं, लेकिन वो तो आपको आके सीना खोल के कहते हैं जी आप मारें गोली,
ہم اپنے نبی کے نام پہ, اور یہ جو آپ کے پروگرام میں بھی میں نے جب ذکر کیا تھا تو میں نے یہ تحریک لبیک یا رسول اللہ کے دھرنے کے کنیکشن میں یہ ذکر کیا تھا. میں نے یہ کہا تھا کہ آج بھی اس نعرے میں اتنی طاقت ہے کہ اگر تحریک لبیک والوں کو کارنر کیا گیا, دیوار سے لگایا گیا, تو وہ پورے ملک میں آگ لگا سکتے ہیں, کیونکہ اس میں آج بھی جان ہے, مذہبی جوش موجود ہے. تو اس وقت بھی لوگوں نے بڑی جانیں دیں, اور پھر اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ہمارے اپنے ہی آفیسر جو انچارج تھے بریگیڈیئرز وغیرہ اس سارے کھیل کے, انہوں نے خود ریزائن کر دیا. انہوں نے کہا جی کہ ہم یہ کام نہیں کر سکتے کہ ہمارے اپنے لوگ سامنے آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور نبی کے نام پہ جان دیتے ہیں اور ہم گولیاں چلاتے رہیں. تو یہ قصہ ہوا. لیکن آج یہ صورتحال بالکل نہیں ہے. آج آپ دیکھیں تو اگر آپ سوجھ بوجھ والے لوگوں سے بات کریں تو وہ دیکھتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی ٹرننگ پوائنٹ آیا جب میاں صاحب کو نااہل کیا گیا اور وہ گئے یہاں سے جی ڈی روڈ پہ, تو انہوں نے نعرہ لگا دیا ووٹ کو عزت دو. پہلے کیوں نکالا کہا اور پھر اس کے بعد ووٹ کو عزت دو کا قصہ آ گیا. اب دونوں صورتوں میں ووٹ کو عزت بھی میاں صاحب نے خود دینی تھی, اور جو کیس تھا جس کی وجہ سے نکالے گئے وہ کیس بھی باہر سے آیا تھا, اس میں کسی کا یہاں لوکلی ہاتھ نہیں تھا. لیکن بات یہ ہے کہ یہ جو ڈرگ بیرنز ہوتے ہیں یا جو کرپٹ مافیا ہوتی ہے, یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں, یہ ریاست کو بھی سٹیک پہ لگا سکتے ہیں. آپ نے اگر ان کے کام دیکھے ہوں ساؤتھ امریکن کنٹریز میں بھی یا جہاں جہاں یہ پرابلمز نہیں ہیں, تو آپ دیکھیں گے کہ یہ بڑے رتھلیس اور ریکلیس ہوتے ہیں. ان کو اپنا بچانے کے لیے یا اپنے انٹرسٹ کو بچانے کے لیے یہ پرواہ نہیں کرتے. تو اس صورت میں نیشنل سیکورٹی کو سٹیک پہ لگایا گیا اور آرمی کے ساتھ ایک کنفرنٹیشن کا نعرہ بنا لیا گیا, جو کہ جس کا جواز نہیں تھا. خرابی یہ ہوئی کہ یہ ہر دور میں یہ پیسہ لگا کے اپنی مرضی کے فیصلے کرا لیتے تھے, لیکن اس دفعہ غالباً ججز نے یا انکوائری کرنے والے لوگوں نے پیسہ قبول نہیں کیا. تیسرا الیکشن بھی بتاتی چلوں گی, ہم سارا ڈسکس کر لیں گے. تیسرا الیکشن 1985 میں ہوا جس میں جنرل ضیاء الحق نے سیاسی پارٹیز پر پابندی لگا دی کہ وہ انتخابات میں حصہ نہیں لے سکتی. 1985 کے عام انتخابات میں سندھ کے جاگیردار سینئر سیاستدان محمد خان جنیجو کو وزیر اعظم بنے, مگر ضیاء الحق نے جنیجو صاحب کی حکومت جنوری 1988 میں یہ کر ختم کر دی کہ انہوں نے اسلامی نظام نافذ کرنے کا ایجنڈا جاری نہ رکھا. ہم ہسٹری پہ بھی نظر ڈالتے چلے جا رہے ہیں ساتھ ساتھ. ویلکم ٹو یو خواجہ صاحب, کہ جو کیوں نکالا, ایک نعرہ تو لگا, یہ ایسے ہی لگا یا اس کا کچھ بیک گراؤنڈ بھی تھا؟ خان جنیجو کو اس لیے نکالا, نان پارٹی الیکشن ہوئے تھے, اس کے بعد سلیکشن ہونا تھا وزیر اعظم کا, ٹھیک, تو محمد خان جنیجو کے نام پہ قرعہ نکلا کیونکہ اس وقت پیر پگاڑا صاحب نے اور انہوں نے سندھ میں ان کو سپورٹ کیا. ٹھیک, اچھا, اب کیا ہوا کہ پہلے ہی دن جب ان کی اوتھ ٹیکنگ کے بعد ملاقات ہوئی پریزیڈنٹ ضیاء الحق صاحب سے, تو انہوں نے پہلا سوال ہی ان سے یہ کیا کہ آپ مارشل لا کب اٹھا رہے ہیں. ٹھیک, تو جنرل صاحب کے تو کان کھڑے ہو گئے. تو انہوں نے اسی وقت, یہ ایک بریگیڈیئر صاحب نے اپنی کتاب لکھی ہے, اس میں یہ واقعہ لکھا ہے, انہوں نے ان کو کہا کہ یہ ہم سے غلط سلیکشن ہو گیا, مجھ سے پوچھ رہا ہے کہ مارشل لا کب ہٹا رہے ہیں. اس کے بعد انہوں نے تقریریں کرنی شروع کر دی کہ مارشل لا ہٹائیں. نتیجہ یہ ہوا کہ ضیاء الحق کو مارشل لا ہٹانا پڑا, اور مارشل لا ہٹاتے ہی وہ ایک دم کمزور پڑ گئے, اور انہوں نے ساری جو پاور تھی اپنے پاس لے لی. اب یہ بے نظیر صاحبہ نے آنا تھا لاہور میں, لینڈ کرنا تھا, تو حکومت تھی محمد خان جنیجو کی, اور آرڈر تھا کہ بھئی اس کو جس طرح نواز شریف کو نہیں پوٹلی میں بند کر کے لے چلے گئے کہ اس کو ایئرپورٹ میں اندر ہی اتاریں اور ایسے ان کو گھر پہنچا دیں. لیکن محمد خان جنیجو نے اس کو جلوس نکالنے کی اجازت دی, ریسیپشن کی اجازت تھی, جس کے نتیجے میں تقریباً 8-10 لاکھ بندہ وہاں جمع ہو گیا. کہتے ہیں 8-10 لاکھ, جی, تو اس بات کے اوپر بہت سخت جو ہے ضیاء الحق صاحب محمد خان جنیجو سے ناراض تھے. پھر فارن افیئرز کی کوئی باتیں تھیں, یہ کابل میں وہ جو ہو رہا تھا کوئی پیکیج, تو زین نورانی کو انہوں نے بھیج دیا وہاں پہ. آپ تو پوری ہسٹری ہمیں بتانا. جی, صاحبزادہ یعقوب کو نہیں بھیجا, وہ فارن منسٹر تھے, اور جا کے وہاں سائن کروا دیا کوئی فیکٹ. جس ان ساری باتوں سے ایسے وہ ناراض ہوئے کہ جب یہ واپس آ رہے تھے دورے سے, تو ان کا جہاز آسمان پہ تھا, اور نیچے ضیاء الحق نے آرڈر کیا کہ ان کی حکومت ڈسمس ہو گئی. یہ جیسے ایئرپورٹ پہ اترے, ان کو وہاں پہ لے کے پروٹوکول والوں نے
माणिपुर के हवाई अड्डे पे पहुंचाया ठीक। और वहां से गाड़ी में इनको घर भेजा Right. और So- इस तरह वो घर चले गए। So there is a whole background to 85 that. वाले इलेक्शन यूं जीरो हो गए। ओके, सो हम कह सकते हैं कि हर इलेक्शन में कुछ ना कुछ तारीख हमें जरूर उसके नजर आ बाद रही फिर है। ये ज़ियाउल हक साहब उसके का बाद क्रैश फिर हुआ उसके बाद। ज़ियाउल हक का 13-18 अगस्त को हुआ, फिर उसके बाद आगे सदर इसहाक जमीन पे बने लग गया। और उन्होंने 1988 में इंतखाबात 88 का के कराए गए इलेक्शन। ठीक है। उस वक्त भी क्या था कि डबल ओपिनियन थी। Right. कोई कहता था मैंने मार्शल लॉ लगाना है तो कोई कहता था नहीं इलेक्शन ओके, सो हम इधर हिस्ट्री का जो हम जा रहे हैं बैकग्राउंड में इसको रोकते हैं, लेकिन हम सिर्फ इसलिए एक नजर डाल रहे हैं कि आज के सिनारियो में लेट्स कीप एन आई कि बैकग्राउंड में क्या क्या होता रहा। मीर साहब, वेलकम टू यू। आपने कहा कि इस वक्त हालात मुख्तलिफ हैं, इस वक्त हम जहां पे माजी की सिमिलैरिटीज या जहां मूव ऑन करके देख रहे हैं, आज का आपने अभी कहा कि बर्निंग चैलेंज इकोनॉमी है। ये पहले भी माजी में इस तरह की बातें हुई हैं या यू थिंक इस वक्त सबसे ज्यादा खतरनाक सूरत हाल है? मेरे ख्याल में ये पहली दफा ऐसे हुआ है, क्योंकि देखिए एक 10 या 15 बिलियन डॉलर का कर्जा होना ठीक। इज मोस्टली मैनेजेबल, और एक 100 बिलियन डॉलर्स का कर्जा होना और आपका डॉलर 128 पे हो गया, 98 बिलियन डॉलर का कर्जा आपका अगर आप डॉलर टर्म्स में देखें तो 23 बिलियन डॉलर्स बढ़ गया। आपका करंट अकाउंट डेफिसिट 18 बिलियन डॉलर्स। ये सब बताने की जरूरत नहीं है, सबको पता है ये फिगर्स क्या है। Right. कहने का मकसद ये है कि आप हेल्थ के लिए काम करना चाह रही हैं, उसके लिए पैसा चाहिए। ठीक है। आपको अपनी डिफेंस को बेहतर करना है, उसके लिए उसमें पैसा पैसा चाहिए। चाहिए। हर चीज जो एक लीडर आकर करेगा उसके लिए पैसा चाहिए। Right. और इस वक्त हमारे पास कोई रेवेन्यू जनरेटिंग प्रोजेक्ट्स हैं ही नहीं पाकिस्तान में जो पिछले 4-5 साल में लगाए गए हों। ठीक। अगर यही होता रहा, हमारा टोटल लोन्स का 10% जो है वो सीपेक का हो गया है। सही। पिछले 4 साल के अंदर आपके टोटल फॉरेन डेट 10% अगर सीपेक हो जाए तो अगले 10 साल के अंदर अगर वो रेवेन्यूज फॉरेन जनरेट करना शुरू नहीं करेंगे तो इससे टोटल ऑफ 34 बिलियन डॉलर्स ऑफ फॉरेन डेट और बढ़ जाएगा। Right. तो आई डोंट एनवी whoever comes as the next prime minister और finance But let me minister। take you back to 2013. उस वक्त भी ये बड़ी खबरें आई, 100 दिन तक मुस्कुराई नहीं नवाज शरीफ, बड़े परेशान हैं और कैंपेन में कहा गया कि वो ज्यादा क्वालिफाइड टीम है, ज्यादा समझदार टीम है। Having said that, पीपल्स पार्टी से मुकाबला करें इकोनॉमी का और ऑयल प्राइसेस को मद्देनजर रखते हुए, और इनका टाइम देखें जिसमें इसहाक डार साहब और मिफ्ता इस्माइल साहब रहे हैं, जो कि आपस में ही उनकी मामलात लग रहे। भी बीच में डाल लें। 60 रुपए का डॉलर रखा मुशर्रफ ने 7 साल तक स्टेबल। ठीक ठीक, चले मुशर्रफ साहब को डालें। सो व्हाट डू यू उसको भी सी credit दें। एक्सपीरियंस टीम कहां लेकर आई फौजी है? था मगर देखिए काम सब में सही ठीक है, किया। ठीक है। देखिए 3-4 चीजें सही करनी काम पड़ेंगी। करके सब में पहले तो आपको अपनी चंद इंपोर्ट्स के आइटम जो है उसको एब्सोल्युटली बैन करना पड़ेगा। बैन अगर आप आउटराइट इसलिए नहीं कर सकते कि WTO आप पे चीख पड़ेगा, तो आप उसके टैरिफ्स बढ़ा दें लग्जरी आइटम्स के ऊपर, सब में पहले। दूसरी, ऑस्टेरिटी मेजर्स लेकर आए। ऑस्टेरिटी मेजर्स का मतलब ये नहीं होता कि जी मैं एक गाड़ी नहीं खरीदूंगा या ये गवर्नर हाउस बंद कर दूंगा, वो विंडो ड्रेसिंग हो बंद जाएगी। नहीं हुआ, वैसे कहा ही था, खान नहीं, साहब ने देखिए कहा था अभी। असल चीज जो ऑस्टेरिटी की है, आपको देखना है कहां कहां से पैसे कटने हैं। सब में ज्यादा हमारी पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस जो हैं हमारे साल का 6-7 बिलियन डॉलर लेकर चली जाती हैं ठीक है। लॉसेस की वजह से। Right. एक अनपॉपुलर एक्सट्रीमली आयरन फिस्ट आपको एक डिसीजन लेना पड़ेगा। PIA को प्राइवेटाइज करें, हर चीज को प्राइवेटाइज सर कोशिश की थी उन्होंने वैसे, करें, They tried कोशिश to do नहीं। that, इस दफा लेकिन अगर मुश्किल- ना करें हम, अगर ये समझते हैं ना कि जी हम आएंगे प्यार से इसको, ये हमारा ऐसे नहीं एसेट होगा। है, आयरन फिस्ट। ये नासूर हैं ये चीजें, ये एसेट नहीं अगर है। मुझे इजाजत दें, आई ब्रिंग यू हियर, क्योंकि आप वही कई दफा अपने प्रोग्राम में भी जिक्र करते हैं। मसला क्या है कि अब नई गवर्नमेंट हो या वही लोग भी आ सकते हैं गवर्नमेंट में, कोई भी, लेकिन क्या हम जो चैलेंजेस हैं उनसे हल करना आसान काम है? 1000 मील का फासला तय करने के लिए जरूरी है कि आप में विल पावर हो और आप चलना जानते हो। आप जो लोग काफ लीग में थे उनको नून लीग में लेके आ गए, नए Yes. जामे में जो लोग नून लीग में थे उनको आप PTI में लेके आ गए, जो PTI में थे वो अगले इलेक्शन में किसी और इलेक्शन में होंगे। अभी ये कह रहे थे मीर साहब के PIA नासूर है। सर PIA आप कह रहे हैं PIA को प्राइवेटाइज कर दिया जाए, That's very interesting. PIA को में थे उनको टिकट ही नहीं मिले। नहीं, PIA को प्राइवेटाइज कर दिया जाए तो फिर ये नौकरी अपने चाचे मामों को कहाँ देंगे? असल चीज तो यही है। ठीक है। स्टील मिल का जो हाल है, स्टील मिल का MD बसों में धक्के खा रहा है। Right. ये स्टील मिल कभी ऐसी थी?
स्टील मिल जो रशिया ने लगाई थी, आप मुझसे बेहतर जानते हैं, ये स्टील मिल ऐसी थी, यहाँ हमारे यहाँ अगर मुल्क का साबिक वजीर आजम उसके किसी इदारे में जो मैं नाम नहीं लेना चाहता उसमें शेयर्स हो, वो इदारा ग्रो कर रहा होता है, फ्लरिश कर रहा होता है, वहीं मुल्क के कुछ ऐसे सीनियर कॉलमिस्ट, कुछ ऐसे सीनियर एंकर्स वो उसके साथ बाकायदा प्रोपेगेंडा, अनअनाउंस प्रोपेगेंडा मिनिस्ट्री चला रहे होते हैं कि जी अगर इन्होंने ये मेजर्स ले लिए तो ये हो जाएगा। वो हुकूमत आकर के चली भी जाती है लेकिन कभी ये सब काम नहीं होते। सबसे पहले तो जरूरी है फरिया कि वो विल हो। अभी हम ये सुन रहे हैं कि अगर एब्सोल्युटली विल चाहिए। अच्छा नहीं, इसी स्टील मिल को एक कर्नल साहब आए थे, पता नहीं वो इसके सीईओ थे, कर्नल अफजल के क्या नाम था, इस स्टील मिल ने सारे कर्जे भी उतार दिए थे और प्रॉफिट शो करना शुरू कर दिया। जनरल सभी कमरुज़्ज़मान की बात अगर कमरुज़्ज़मान के बाद आए थे, सभी कमरुज़्ज़मान भी बहुत अच्छे थे, उनके बाद आए थे कर्नल साहब, कर्नल अफजल शायद नाम था, ये जो आपने बात नहीं तो मीडिया के ऊपर तो सच बोले, ये तो आपने पता नहीं कितने लोगों से रोजी छीनने का बंदोबस्त किया है, नुस्खा सजेस्ट किया है कि मीडिया अगर सच बोले, मीडिया अगर सच बोले तो 75%, 80% दुकानें तो बंद हो जाएंगी। यहाँ बात यह है कि मेरी दुकान का टाइम मिसाल के तौर पर 7 बजे मैंने तैयार रखा होता है स्क्रिप्ट मुख्तलिफ लोगों की या इदारों की मदद से, या मेरा अपना कुछ एजेंडा होता है, मैंने उसमें पेड लोग बिठाए हुए होते हैं। मेरा जो एजेंडा होता है वो मुल्क में एक ऐसी अफरा तफरी पैदा करना होता है, जैसे मिसाल के तौर पे आप ज़ैनब केस को ले लीजिए, मैं नाम नहीं लेता, बैन हो गए, बैन होने के बाद उसी चैनल ने उनको ऑन एयर कर दिया और वो आज बैठ करके फिर बदमाशिया अशराफिया का तकाबली जायजा पेश कर रहे हैं। कैन यू बिलीव, एक आदमी जो खुद झूठा साबित हो चुका है। यहाँ अगर हम एंकर्स के एहतसाब से शुरू करें ना, मेरे ख्याल है तब जाकर के शायद नीचे वालों को कुछ भी सादक और अमीन की शर्त होनी चाहिए। कम से कम डिग्री तो होनी चाहिए। चांदनी साहब माजरत के साथ वक्त पे जा रहे हैं, देन आई कम स्ट्रेट टू यू, क्योंकि हम पहुंचे हैं जी 1988 से, एंड मैं तो यहाँ देख के पढ़ी हूँ, ख्वाजा साहब तो ज़बानी तमाम की तमाम हिस्ट्री में यहाँ पे बताए जा रहे हैं। वी विल टेक अ ब्रेक एंड विल बी बैक। और 1988 के इंतखाबात में PPP ने कौमी असेंबली में 93 और इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद ने 54 नशिस्तें जीती। इस पे बात करेंगे आफ्टर ब्रेक। कीप वॉचिंग आवर स्पेशल ट्रांसमिशन। अब तक पे हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन, हम एक नजर डाल रहे हैं माजी के ऊपर ताकि हम वहां से तारीख के झरोकों से आपको दिखाएं आज के इलेक्शन की अहमियत क्या है। चांदी साहब, हम सिंध के मंजरनामे की बात करते थे मगर हम 1988 तक पहुंचे थे। फिर अगस्त 1990 में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत पर करप्शन, बदनवानी के चार्जेस लगाए गए और उनको हटा दिया गया। निगरान वज़ीर आज़म सिंध के सीनियर सियासतदान मुस्तफ़ा जतोई बनाए गए। 1990 में फिर आम इंतखाबात कराए गए। इस इलेक्शन में इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद ने 107 नशिस्तें ली। 1992 में नवाज शरीफ और गुलाम इसहाक खान में इख्तियारात की तकसीम पर इख्तलाफात बढ़ गए। गुलाम इसहाक खान ने करप्शन और बदनवानी के इल्जामात लगाकर मियां नवाज शरीफ की हुकूमत खत्म कर दी। इसके बाद 1993 के इंतखाबात का ऐलान कर दिया गया। सो अलकम यहाँ से आगे चलेंगे, लेकिन ये 90s की सियासत ही है जो आज शकूक व शुबहात को भी जन्म देती है। सिंध में आपको क्या लगा कि इल्जामात हमने कुछ सुने पीपल्स पार्टी की तरफ से भी, लेकिन क्या मुदाखलत नजर आई या कुछ शकूक व शुबहात माजी की वजह से हैं? देखिए, अगर जहाँ तक करप्शन का ताल्लुक है तो मोहतरमा मेरे ख्याल में इस हवाले से उनको मैं बेकसूर समझूंगा कि उनको पता नहीं था कि उनकी शहादत के बाद ये जहाज़ निकल आएंगे, जो प्राइवेट प्लेन्स में जा रहे हैं, किसी के हाथ में लकड़ी थी, उसको गाड़ी नहीं मिलती थी, वो PIA में सफ़र करते थे, अचानक इतनी बड़ी प्रॉपर्टियाँ, पूरे सूबे में हज़ारों एकड़ एराजी, प्रोजेक्ट्स रहायशी लेके आए, चार्टर तैयारे आना शुरू हुए। तो मेरे ख्याल में मोहतरमा को ये पता नहीं था कि मेरे पीठ पीछे ये चीजें हो रही हैं और जो करप्शन के इल्जामात उन पे लगे वो अब साबित हो रहे हैं। क्योंकि हमने पिछले ब्लैक एंड व्हाइट का जमाना हम नहीं काउंट करते, लेकिन जो पिछले 10 साल गुजरे हैं सिंध के, वो बदतरीन और बद इंतजामी के आला तरीन मिसाल हैं। आप मेराज समझें कि सिंध में बद इंतजामी का ये है कि आप पूरा सूबा छान मारें, आपको कोई बेहतर इदारा नहीं मिलेगा। ये 4-5 दिल की अस्पतालें बना के सब लोगों को तो दिल का मर्ज नहीं होता मेरे ख्याल में सूबे सिंध में। इनकी तरक्की देख के लोगों को हार्ट अटैक होता होगा। देख लें, हॉस्पिटल्स, रोड स्ट्रक्चर, उसके बावजूद जितने लोग जंग में शहीद नहीं हुए, बमबारी में शहीद नहीं हुए, उतने 7 और जामशोरों के रोड पर हादसात में मरे हैं। जो चीफ मिनिस्टर
साबिक चीफ मिनिस्टर का अपना आबाई इलाका है, जहां कई लोग, मैं समझता हूं 6 महीने में तकरीबन 200 के करीब लोग हादसात का शिकार होकर मर चुके हैं, और वो इनसे एक एम्बुलेंस वहां तक प्रोवाइड नहीं कर सकते। प्राइवेट एम्बुलेंसेस के जरिए वो अस्पताल में आते हैं, वहां इलाज नहीं होता, लोग मर जाते हैं। 7 का धमाका, चिंची रक्षाओं में लोगों को लेके जाया गया और वो मर गए। जैकबाबाद का धमाका। रही बात ये डेवलपमेंट की, तो सिंध के लोगों के पास न खाने को है न पीने को। हाँ, बिरादरी सिस्टम में जो एक कंट्रोल कर रहे हैं ना, तमाम सरदार एक तंजीम में लाए गए, जैसे मुशर्रफ ने किया। मुशर्रफ ने तमाम शिराजी जो आज इनके वफादार बने हुए नए जियाले, वो जनरल मुशर्रफ के थे, महर घोटकी के मुशर्रफ के थे। बदीन में वो तमाम लोग इन्होंने लाकर अब खड़े किए, क्योंकि उनको पता है कि हम जीत नहीं सकते, लेकिन इस वक्त भी पीपल्स पार्टी की अपनी अहमियत है। ये नहीं कह सकता कि बिल्कुल वॉश आउट हो जाएगी, लेकिन पीपल्स पार्टी ने जो काम किए वो मोहतरमा को शायद पता ही नहीं था। उनकी शहादत के बाद वो एक्सपोज हुए हैं, और अब एक एक सिंध का बच्चा बच्चा इनको करप्ट कह रहा है। तो मेरे ख्याल में असरात पड़ेंगे। जिस तरीके से आपने कहा कि इत्तेहाद माजी में बनते रहे, इस बार मुख्तलफ है जीडीए, और जीडीए में और इसके अलावा एमक्यूएम आप कहें, पीएसपी कहें, और तारीख का मैं जो बात करना चाह रहा था कि पहला इलेक्शन है कि एक आम उम्मीदवार भी 9-0 के करीब जाके इलेक्शन लड़ सकता है, वहां विजिट कर सकता है। ये मौके जिंदगी में कभी नहीं आए थे 30-40 साल में। तो मेरे ख्याल में ये बहुत अच्छा इलेक्शन मेरे ख्याल में होगा, अगर इदारों ने अपनी कोताही नहीं की, इदारों ने समझा कि सिंध के लोगों को और पूरे पाकिस्तान के 10 करोड़ वोटर्स में से जितने भी आ सके उनको हकीकी तौर पर राय देने का इजाजत दी गई। तो मेरे ख्याल में आपने इतना खूबसूरत नक्शा में तारीख का भी बताया, साथ में सिंध का भी बताया। I'll come to you जनरल साहब। हम जहां पर बार बार कहते हैं कि सियासी रोल नहीं होना चाहिए आर्मी का, वहां पे हम ये भी प्रेशर रखना चाहते हैं कि जमहूरियत को परफॉर्म भी करना चाहिए। अभी तक अगरचे हालात बेहतर हुए हैं, लेकिन ये कब हम समझेंगे कि हम सही मायनों में जमहूरियत को इम्प्लीमेंट कर सकेंगे पाकिस्तान में? जनरल साहब, आई थिंक जनरल साहब को हमारी आवाज नहीं जा रही। आपके सवाल का जवाब दे देता हूँ। जरूर खादी साहब। जमहूरियत ने हालात ठीक नहीं किए, कराची में हालात रेंजर्स ने ठीक किए हैं। ओके, बट सर वो कहते हैं ना पीएमएलएन के हमने इख्तियार दिया। क्रेडिट आप जमहूरियत को जरूर दें। जमहूरियत का ये है कि लोग 30-30 लोग रोजाना मारे जाते थे और बेहतर हुआ है। सर उससे पहले भी जमहूरियत थी, तब भी रेंजर्स थे, मगर कुछ नहीं हुआ। लेकिन दोबारा पीएमएलएन की गवर्नमेंट, लेकिन रेंजर्स के जो वन आफ्टर द अदर डीजी आए, ठीक, उन्होंने बहुत एफर्ट्स की, राइट, जिसके नतीजे में मतलब पकड़ धकड़ की, उनकी स्पाई इंफॉर्मेशन थी, ठीक, लियारी में जो गैंग वॉर थी वो खत्म की, राइट, इधर इसी तरह जो नो गो एरियाज थे उनको खत्म किया, ठीक, उसमें कई जवान शहीद हुए, कई बेचारे रेंजर्स वालों के ऊपर हमले हुए, राइट, और ये सारा एक्यूमुलेटिव इफेक्ट था कि कराची नॉर्मल हुआ। अंदाजा करें कि कराची में यही रेंजर्स मौजूद थी, करना चाहती थी, लेकिन पिछली गवर्नमेंट ने रोजाना 30 लोग मरते थे, उनको अख्तियारात तक नहीं दिए कि आप घुसें कहीं और कार्रवाई करें। यही पुलिस कर सकती थी। मामला यह है कि जब डेमोक्रेटिक एक दूसरी गवर्नमेंट आई, उससे लाख इख्तलाफात होंगे, लेकिन उन्होंने ये विल शो किया कि नहीं, कराची में कुछ बेहतरी लानी चाहिए, तो रेंजर्स ने करके दिखाया। ठीक है, और कराची की क्योंकि बात हो रही है, क्या नहीं, रेंजर्स ने जब किया तो आपकी जमहूरी हुकूमत ने बड़ा पहले रेजिस्ट किया। ठीक है, सर हर सूबाई हुकूमत ने किया, सर फेडरल गवर्नमेंट ने उनको कंटिन्यू किया। फेडरल गवर्नमेंट ने इजाजत दी नवाज शरीफ ने, वो भी डेमोक्रेटिक, लेकिन हुकूमत को उन्होंने क्रेडिट देने की पूरी कोशिश की, उन्होंने कैप्टन बनाने। हमें वक्फा लेने के लिए कह रहे हैं, लेकिन हम कर लेते हैं डिस्कस, क्योंकि हम कराची में मौजूद हैं। कराची का इलेक्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट, और ऑपरेशन के बाद ये पहला इलेक्शन है। क्या फर्क है? वी विल टॉक अबाउट इट आफ्टर ब्रेक। वेलकम बैक। खाजा साहब पूछे थे हम कौन से सन तक पहुंचे हैं, बताते हैं 1993 में आम इंतखाबात का ऐलान कर दिया गया। इसमें 3 बड़ी सियासी पार्टीज ने शिरकत की, पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान इस्लामिक फ्रंट बड़ी जमातों के रूप में सामने आई। इस इलेक्शन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 86 और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने
73 नशिस्तें जीती, जिसके नतीजे में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो एक बार फिर पाकिस्तान की वज़ीर आज़म बन गई। नए इंतखाबात 1997 को हुए, इसमें भी पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और PTI ने हिस्सा लिया, जबकि जमाते इस्लामी ने इस इलेक्शन में हिस्सा ही नहीं लिया। इसमें मुस्लिम लीग नून ने 2007 नशिस्तों में से 136, PPP ने 18 जीती और नवाज शरीफ 2/3 अक्सरियत के साथ वज़ीर आज़म मुंतखब हुए। तारीख के झरोकों में देख रहे हैं इसी इलेक्शन में एक बहुत ज्यादा, जिसका जिक्र इमरान खान साहब ने अपनी किताब में भी किया, वो पर्सनल अटैक्स हुए इमरान खान साहब के ऊपर, जो हम सुनते हैं सीता वाइट स्कैंडल, वो उसी जमाने में सामने आया। लेकिन PTI का ये पहला इलेक्शन था, सो इस हवाले से भी ये बड़ा तारीखी था। वेलकम टू यू जनरल साहब। ये कहा गया था, हम 90 की सियासत की बात कर रहे थे, ये कहा जाता रहा सियासतदानों की तरफ से कि 90 की सियासत से हम आगे आ गए हैं, बट अगेन इन दिस इलेक्शन हमने बड़े पर्सनल अटैक्स देखे। अगर हम कंपेयर करें 2013 से, ये क्या हम समझते हैं कि हम थोड़ा सा बैकवर्ड गए हैं इस हवाले से? देखिए, मेरा ख्याल है कि ये अनफॉर्चुनेटली नून लीग की एक हिस्ट्री रही है कि ये पर्सनल अटैक, फैमिली लाइफ लोगों की, उसको बार लेके आते हैं पब्लिक में और उसको तार तार करते हैं। हालांकि स्कैंडल्स तो इनके अपनी फैमिलीज के भी बहुत ज़्यादा हैं, लोगों के अपने, लेकिन आपने देखा कि एक वक्त में वो मोहतरमा बेनज़ीर और उनकी वालदा वगैरह के ऊपर बहुत सारा कीचड़ उछाला जाता था और ज़्यादातर वो नून लीग की तरफ से होता था, और मेरा नहीं ख्याल कि किसी और पॉलिटिकल पार्टी ने ये इस तरह की बातें की हों। उसके बाद आपने देखा कि इमरान खान शुरू में भी इनके टारगेट बनते रहे और बाद में अब भी सीता वाइट वाला किस्सा इन्होंने उछाला था और कई ऐसी चीजें। तो मेरा ख्याल है कि ये विद इन नून लीग एक कल्चर है जो मैं अब खत्म कर देना चाहिए। ये कोई महज़ब तौर तरीके नहीं है इन पार्टियों के, अगर ये इस तरह की बात करें तो। और आप देख लीजिए कि मेरा ख्याल इमरान खान की तरफ से उनकी पार्टी ने इनके शहबाज शरीफ साहब के या हमजा के या किसी और के कोई इसी बात को मैं आगे लेके चलूंगी, लेकिन उससे पहले हम कराची की बात भी कर रहे थे कि आप किसको क्रेडिट देंगे कराची के जो ऑपरेशन था, क्योंकि रेंजर्स ने किया मगर इख्तियार उनको सिविल गवर्नमेंट ने दिया, फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट, अगरचे फेडरल गवर्नमेंट ने पूरी कोशिश की प्रोविंशियल गवर्नमेंट को इख्तियार देने के लिए, लेकिन हमने टसल देखी वहां पर जहां पे फिर फॉर्मर इंटीरियर मिनिस्टर जो थे चौधरी निसार, उनका किरदार भी रहा। आपके ख्याल से क्रेडिट किसका है? देखिए, इसमें मेरा ख्याल है फेडरल गवर्नमेंट और रेंजर्स को ही क्रेडिट जाता है। जहां तक प्रोविंशियल गवर्नमेंट का ताल्लुक है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट की तरफ से बहुत रेजिस्टेंस था, वो इनको आखिरी वक्त तक पास नहीं देते थे, फिर अभी उनको बड़ी लिमिटेड किस्म की पावर दी रेंजर्स को, और उनके दो तीन चीजें थी जो बड़ी इंपॉर्टेंट और रेंजर्स नहीं उनसे ले सके। एक तो ये कि रेड्स जो हैं वो सारे अभी काफी अरसे से, यानी पिछले 2-3 टेन्योर से, ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट की इजाजत के बगैर नहीं हो सकते। जो उनका पहला टेन्योर था उन्होंने उनकी इजाजत के बगैर किए थे रेड्स वगैरह, फिर बाद में उन्होंने अगले टेन्योर में बंद कर दिया और आज दिन तक रेंजर्स उनकी इत्तला और इजाजत के बगैर, चीफ मिनिस्टर की इजाजत के बगैर ये नहीं कर सकते। उससे जो रेड्स हैं वो बहुत ज्यादा इफेक्टिव नहीं रहे, खास तौर पे उन लोगों के ऊपर जिनका ताल्लुक हुकूमती पार्टी से या उनके जान पहचान वाले लोगों को या फ्रंटमैन जो उन्होंने रखे उनसे ताल्लुक था, वो रेड्स कामयाब नहीं रहे और बड़े कम हुए। दूसरी चीज ये है कि इन लोग जो भी पकड़े जाते रहे हैं लोग जिनको रेंजर्स राउंड अप करते थे, उनका ट्रायल करवाना प्रोविंशियल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी होती थी, और प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने ट्रायल नहीं करवाए। बहुत सारे लोग जो हैं वो आज भी जेलों में पड़े हैं, बहुत सारे उन लोगों को पैसे देके छोड़ दिया गया। कई लोगों की GITs जो हैं वो टेम्पर की गई और उनके केसेस ही कमजोर बनाए गए। जिस तरह डॉक्टर आसिम का केस है, उसमें टेररिज्म वाले चार्जेस उन पे दुरुस्त थे, लेकिन जब GIT दी गई प्रोविंशियल गवर्नमेंट को, पुलिस को, और ट्रायल उन्होंने करना था, तो उन्होंने विटनेसेस के सारे वो ओरिजिनल विटनेसेस की स्टेटमेंट्स निकलवा के उनकी जगह फैब्रिकेटेड चैलेंजेस मौजूद हैं। प्रोविंशियल गवर्नमेंट को नहीं जाएगा क्रेडिट, मगर चैलेंजेस मौजूद हैं जहां पे हम क्रेडिट दे रहे हैं। ये फॉलो अप साथ साथ चलेगा। आई विल कम टू यू। जो कहते हैं पॉलिटिक्स इज डर्टी, वो है, लेकिन जो पॉलिटिक्स बनाई गई ये हमने ज्यादा देखी है 2018 में। राम गोपाल वर्मा की फिल्मों के बाद अगर देखा है तो कराची में देखा है सबने, उसके बाद फिर ओवरऑल अगर देखें तो पाकिस्तान में, यहाँ वही अल्ताफ हुसैन और उसकी पार्टी उस वक्त बुरा हो जाता है जब वो दूसरों के साथ खड़े होते हैं, लेकिन जब आपको उसकी चौखट पे सजदा करके, उसकी मिन्नतें और तरले करके अपने उम्मीदवारों को वोट डलवाना होता है और आपने उनको सेनेट में इलेक्शन में जितवाना होता है, कुछ करना होता है, तो आप जाकर के 9-0 पे माथा टेकते हैं। ये हमने देखा, ये पार्टी पीपल्स पार्टी ने भी किया, ये नून लीग ने भी किया, कोई नोबडी इज एन एक्सेप्शन।
चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जिसका ढोल पीटा जाता था उसमें जो कुछ था अगर आप वो देख लीजिए, और उसके बाद में जो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट बनी कोलिशन जिसमें जमहूर के हिस्से की तमाम वोटियाँ ये पीपल्स पार्टी, नून लीग और MQM ने स्पेशली ख़ास तौर पे खाई। कराची वाले भी, ईमानदारी की बात तो ये है कि कराची वाले भी इस एक बात के जिम्मेदार हैं। कराची वालों ने एक अरसे तक बेहिसी का मुजाहरा किया, ठीक, और अब इस वक्त कराची में ये इम्तियाज़ चांडियो साहब भी जो हैं बिल्कुल दुरुस्त कह रहे थे, लोगों से बात भी हुई है कि अब लोगों में किसी हद तक, मैं ये नहीं कह रहा शऊर आ गया, राइट, लेकिन ये फैसला कल का दिन करेगा। मौका मिल गया अब उनको, मौका मिल गया, लेकिन कल का दिन फैसला करेगा कि शऊर आया है या नहीं आया। क्योंकि अभी भी मैं आधे घंटे पहले की आपको बताऊं तो आधे घंटे पहले की रिपोर्ट ये है कि MQM पाकिस्तान के पोलिंग बूथ पर MQM लंदन के लोग डिप्यूट होंगे। ओके, मैं अपने प्रोग्राम में कह चुका हूं कि आप इस खुशफहमी में मत रहिए कि आपने लंदन को वाइप आउट कर दिया। जिस तरह पानी में, घास में पानी होता है, उसी तरह से MQM लंदन और उनके लोग यहाँ मौजूद हैं, ठीक, मौजूद हैं। उनकी मोहब्बत लोगों के दिलों में किसी न किसी हद तक किसी हवाले से मौजूद है। आज भी जब मैं ऑफिस आ रहा था तो एक साहब मुझसे कहने लगे कि यार जो भी है लेकिन अपने तो हैं। कैन यू बिलीव, ये अपना हमारा गवर्नर, कराची में रोज दर्जनों लाशें गिर रही थी और वो नेशनल स्टेडियम में खड़ा हुआ बेहिस आदमी गिटार बजा रहा था। हमारा अपना मेयर, हमारा अपना इंटीरियर मिनिस्टर सिंध मौजूद था, 12 मई को सड़कें क्लोज करवा रहा था। किधर गए थे ये हमारे अपने? और आज भी शऊर की बात मत कीजिएगा, कराची के लोगों के शऊर का फैसला कल तक के लिए अपने जज्बात पे भी हमें काबू रखना होगा। महफूज कर लेते हैं, महफूज कर लीजिए फैसला कि कल हम रात को, जैसे उन्होंने ख्वाजा साहब ने कहा 11 बजे, पौने 12 बजे रात को फैसला सुना दिया गया, कल फैसला सुनाएंगे। आई कम टू यू ख्वाजा साहब, आप एग्री करें इस बात से? कराची को शऊर काम है, मेरा तो ख्याल था कराची का वोटर ज्यादा बाशऊर, लोग बहुत बाशऊर हैं और उन्होंने बड़े धक्के खाने के बाद एक अपना लीडर चुना था और उस लीडर के पीछे उन्होंने लब्बैक किया और उस लीडर ने तकरीबन समझ ले 35 साल यहाँ हुकूमत की, ठीक, और पूरा मैंडेट अपने हाथ में रखा। आखिर में उनका रॉन्ग नंबर लग गया और जब उन्होंने वो अगस्त में वो नारा वारा लगाया तो उसके फौरन बाहर जीरो हो गए। पहले उस नारे के जवाब में जो नारे लगा रहे थे, जब उनको पकड़ के ले गए लॉकअप में, तो वो सुबह जब रिमांड के लिए आए थे ना, तो सारे के सारे नारे लगाते हुए आ रहे थे। स्टेट ने रिएक्ट किया ना, स्टेट को रिएक्ट करना चाहिए था। अरे सीन तो देखो। अच्छा ठीक है, वो प्रेस क्लब के बाहर लगा रहे थे नारे दूसरे, ठीक, पकड़े गए, राइट, पकड़ के वो चले गए पुलिस की मोबाइलों में, ठीक, सुबह लाते हैं रिमांड के लिए को 11 बजे हाईकोर्ट में हम वहाँ मौजूद थे। यस, हम तो आप वहीं थे, वकालतनामे लेके खड़े थे कि भाई Right. को छुड़ाए। ठीक, वो जैसे जैसे वैन से उतर रहे थे कह रहे थे पाकिस्तान जिंदाबाद। सर हम सब कहते हैं, हमें कहना तो यही चाहिए ना सर, पाकिस्तान में बैठे, पाकिस्तान का पीते, ओवरनाइट MQM पाकिस्तान, नहीं हम तो अच्छा फिर वो पाकिस्तान जिंदाबाद हो गई, ठीक, जो MQM ये भी पाकिस्तान बन अलमिया है गई। सर कि आपको इस तरह तो वो एक रात में ट्रेलर चला, ठीक, और वो MQM जो थी MQM से MQM पाकिस्तान हो गई। राइट। मीर साहब आई नो यू वांट टू टॉक, आई कम स्ट्रेट टू यू, हम एक ब्रेक पे जाना है, उसके बाद हम यहीं से बात का आगाज करेंगे। कराची ऑपरेशन का क्रेडिट आप किसको देते हैं? वोट देने आप जा रहे हैं या नहीं? आई रिमाइंड यू वंस अगेन, आपने ही कल तमाम की तमाम लोगों की और अपनी किस्मत का फैसला करना है। आफ्टर ब्रेक एक नजर माजी की झरोंकों पर हम डाल रहे हैं, साथ ही साथ बताते चलें अब तक ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं, कल भी ये जारी रहेगी। उसके बाद हम आपको तमाम रिजल्ट्स दिखाएंगे, हमारे ब्यूरो हेड्स, हमारे ब्यूरोज, हमारे रिपोर्टर्स, हमारी पूरी टीम्स इस वक्त भी वो राउंड द क्लॉक काम कर रही हैं। पिछले तकरीबन 1.5 महीने से वो मुसलसल मेहनत कर रहे हैं, इसलिए आपको हम साथ साथ ना सिर्फ खबर देंगे बल्कि तज्जिया भी देंगे। सो स्टे ट्यून फॉर दैट। हम इलेक्शन का और जमहूरियत का सफर आपको बताए थे। 2002 का इलेक्शन मुशर्रफ दौर में हुआ जब नवाज शरीफ जलावतनी की जिंदगी गुजार रहे थे। इसमें 3 बड़ी सियासी पार्टियां मैदान में थी, एक पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ और दूसरी सियासी पार्टी मुत्तहिदा मजलिस अमल और तीसरी बड़ी पार्टी PPP थी। 2008 के इलेक्शन में PPP, PMLN और PML काफ ने हिस्सा लिया। तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी ने इस इलेक्शन
میں حصہ نہیں لیا تھا. PPP کے یوسف زئی گیلانی اور بعد میں راجہ پرویز اشرف وزیر اعظم بن گئے. 2013 کے عام انتخابات میں پاکستان مسلم لیگ نون نے 1,14,00,000, تحریک انصاف نے 77 لاکھ اور PPP نے 66 لاکھ ووٹ لیے, جس کے نتیجے میں نواز شریف تیسری بار وزیر اعظم بن گئے. اور اب رائٹ ناؤ الیکشن 2018 میں ہو رہا ہے اور یقیناً بہت بڑی ایکسرسائز ہونے جا رہی ہے. بٹ یو مسٹ ووٹ. آئی کم ٹو یو میر صاحب. الیکشن کے ہم نے سفر پہ تو نظر ڈالی ہے, لیکن جو ہم اوور آل ایک دیکھ رہے ہیں کہ تبدیل ہوتا گیا منظرنامہ پولیٹیکل پارٹیز کا. سو جو چینجنگ فیکٹر ہے 2018 میں آپ کو سب سے بڑا کیا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیے سب سے پہلے تو کراچی میں آزادانہ میں اپنا ووٹ خود ڈال سکوں گا, کوئی میرے بہاف پر نہیں ڈالے گا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. نمبر 1. ایک اگر لطیفہ میں نے پہلے بھی سنایا تھا, لیکن میں ایک اور سنا دوں کہ ہماری ایک وہ جاننے والی تھی, ان سے میں نے پوچھا کہ آپ نے ووٹ ڈالا ہے, تو انہوں نے کہا 40 بار ڈالا ہے. یہ سچی کہانیاں سنا رہی ہوں میں کراچی کی. اچھا, ایک بڑے میاں نے پوچھا جا کے کہ میری بیوی ووٹ ڈال گئی ہے, انہوں نے دیکھا, انہوں نے کہا ہاں جی ڈال گئی ہے. اس نے کہا 11 سال پہلے مر گئی تھی, لیکن 11 سال میں جب بھی آتا ہوں ووٹ ڈال جاتا ہے. میرے خیال میں کراچی میں اس وقت کچرے اور بھتے کے اوپر سیاست, ایک بھتے کی تھی سیاست جس کو ریجیکٹ کیا ہے کراچی والوں نے. اب ایک کچرا جو ہے وہ ایک بہت بڑا, یا سورج جو ہے لوکل, وہ بہت بڑا ایک مسئلہ بنا ہوا ہے. مگر کراچی کے لوگوں میں شعور تھوڑا سا جاگا ہے. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ جو پرانے نقش و قدم پہ چلنے والے لنڈن سے بیٹھ کے یہاں سب ختم ہو چکے ہیں, تو I think he's living in a fool's paradise. You agree with him? Absolutely agree. 1 billion% I agree with Noorul Arifin. اور ہم صرف دیکھیں نا, جس کو صحیح صحرا دینا ہے وہ سب کو صحرا دیں. ہاں فیڈرل گورنمنٹ میں نواز شریف صاحب نے اجازت دی, کیا جنرل رضوان اختر نے, ٹھیک, ان کے ساتھ لوگوں نے کیا مل کر. تو یہاں پر اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ 2 سال پہلے جو چیز ہوئی ہے اس سے 30 سال کے اثرات ختم ہو جائیں گے, ہماری ایکسپیکٹیشن مینجمنٹ رانگ ہے. ہم اتنے جلدی 2 ایکسٹریمز پہ چلے جاتے ہیں. ایک رات تک ہم برداشت کرتے رہتے ہیں, اس رات کو کچھ ہوتا ہے تو دوسری رات تک ہم کہتے ہیں اوہ بس آج کے بعد تو ہوگا ہی نہیں. ٹھیک, ہمارے اندر جب تک اعتدال پسندی نہیں آئے گی سوچ کے اندر, ہم ایک لیڈر کو ناخدا بنا کر رکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں آج صبح یہ آئے گا, ٹھیک ہے, اور کل صبح I want to say to everybody, slowly and slowly, don't expect کہ جی ٹیررزم کے اثرات ختم ہو گئے ہیں. سر صاحب میں ایک بات مجھے بتائیں, ہر ایک گھر میں دیا بھی جلے, اناج بھی ہو, اگر نہ ہو کہیں ایسا تو احتجاج بھی ہو. حکومتوں کا بدلنا تو کچھ محال نہیں, حکومتیں جو بدلتا ہے وہ سماج بھی ہو. رہے گی کب تلک وعدوں میں قید خوشحالی, ہر ایک بار ہی کل کیوں, کبھی تو آج بھی ہو. نواز شریف کی اسٹیل مل ایک لگاتے ہیں 100 ہو جاتی ہے, بچے دے رہی ہے کیا اسی پہ میں ایک شعر 5 سال میں میں ایک بات پوچھ رہا ہوں, مطلب آپ جب میرے کچرا اٹھانے کا وقت آتا ہے, جب میرے کچرا اٹھانے کا وقت آتا ہے تو عامر خان کہتا ہے کہ میئر کے پاس اختیارات نہیں ہے. جھک مار رہا تھا میئر اس سے پہلے, عامر خان جھک مار رہے تھے پوری الیکشن کیمپین کے لیے. جس کے پاس اختیارات نہیں ہے الیکشن کے لیے نہ کھڑے. پبلک کو یہ دیکھنے رہے, یہ روتے رہے کہ سندھ میں وزیر اعلیٰ سندھی ہو. اس وقت کون سا سندھی اقتدار پر بیٹھا ہوا ہے؟ گورنر اردو اسپیکنگ, پریزیڈنٹ آف پاکستان اردو اسپیکنگ, چیف سیکریٹری پنجاب کا, IG پنجاب کا, وزیر اعلیٰ اردو اسپیکنگ. اس کے باوجود ان کو کیا چاہیے؟ رائٹ, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ بھائی ان کو بہانے چاہیے. دیکھیے نا, اگر مارنے والے کوئی آگے یہ کہے نا وزیر اعلیٰ پچھلی حکومت کی غلطی ہے, تو آج میں اس سے درخواست کرتا ہوں کہ نہ رن. ٹھیک کہہ رہے ہیں, اور آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو سمجھ رہا ہے کہ اداریاں وہ ریزائن اختیارات نہیں ہے. اس سے پہلے کہ دیکھیے اس دفعہ کے الیکشن صحیح ہو, اس کے اگلے جو ہوں گے نا وہ ریزائن نہیں کرے گی, عوام ایسے گریبان سے پکڑ کے نیچے اتارے گی. اوکے, کیونکہ شعور جو ہم بات کر رہے ہیں وہ شعور بدل جائے گا. پر یہ صرف شعور نہیں, شعور کے ساتھ 30 سال کی فرسٹریشن, اگر مجھے شعور اور فرسٹریشن کا مکسچر جو ہے نا, آپ بات صحیح کریں, انتشار اور شعور کا جو مکسچر ہے. But let's hope for the best. I'll come to you again. I'll say to you کہ you must vote, کیونکہ ابھی تک کچھ ڈیسائیڈڈ نہیں ہے, پتہ کل آپ کے ووٹ سے چل رہا ہے. کیونکہ یہ گارڈین کا آرٹیکل ہے, اینڈ آپ کی بیکاز لا کے پوائنٹ آف ویو سے میں جانا چاہوں گی, آف شور اونرز آف برٹش پراپرٹی ٹو بی فورسڈ ٹو ریویل نیمز. آف شور اونرز آف برٹش پراپرٹی ول بی فورسڈ ٹو ریویل دیئر ٹرو آئیڈینٹیٹیز
or face jail sentences and unlimited fines under draft laws that aim to end UK's reputation as a high-risk jurisdiction for money laundering. ابھی اس پہ کام ہو رہا ہے, ڈرافٹ ہے, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ پریشر اتنا ہے کہ لوگ آف شور کمپنیز رکھتے ہیں اور یوکے کو انہوں نے ایک ہیون بنا لیا ہے ایسے پیسے کی جس کا کچھ پتہ نہیں ہے, اینڈ انڈر ٹیررزم لاز وہ اور بھی زیادہ سمجھتے ہیں اس پہ سختی ہو. اس کا اثر پڑ سکتا ہے پاکستان پر اس لاء؟ ہاں پڑے گا. اصل میں دیکھیں ہوا کیا ہے کہ پچھلے 10 سالوں میں 2 ڈیکیڈز میں دیکھ لیں جتنا 2 نمبر پیسہ جس ملک میں جس نے کمایا, ٹھیک, یعنی رشیا میں جتنے وہاں کرپٹ تھے بھاگے, رائٹ, انہوں نے جا کے سینٹرل لنڈن میں اپارٹمنٹس خریدے. صحیح. نتیجہ یہ ہوا کہ جو اپارٹمنٹ 4 لاکھ یا 5 لاکھ ڈالر کا پاؤنڈ کا ملتا تھا, جی, وہ شوٹ کر کے 10 لاکھ کا ہو گیا. ٹھیک سر. پھر اس کے بعد لیبیا جب ٹوٹا وہاں سے کچھ لوگ بھاگے, وہ پیسہ لے کے وہاں آ گئے. ٹھیک ہے. اسی طرح یہ جب ٹرکی اور یہ شام وغیرہ میں جب یہ جھگڑے شروع ہوئے تو پیسے والا آدمی وہاں سے غائب ہو کے اپنا پیسہ لے کے وہ بھی لنڈن آ گیا. میں ایک چیز کہنا چاہوں گا فریہ پلیز ایز این انویسٹمنٹ بینکر, یہ جو نیوز لیک ہوتی ہے نا جیسے گارڈین میں آ گئی, اس سے بڑا ٹریژن کچھ نہیں ہوگا لا کے خلاف, کیونکہ once they declared this news or leaked their news, what happens is investment bankers like me establish another trust immediately, right, okay, find a clean person, right, put that trust in his name, ٹھیک, اور پھر ہم کہتے ہیں کہ یہ دیکھو نور العالمین کا تھوڑی ہے, اب یہ تو خواجہ صاحب کا ہے, خواجہ صاحب کا ویری سارے. انٹرسٹنگ, ویری انٹرسٹنگ. تو یہ جو کرتے ہیں نا پوری دنیا میں یہ ہوتا ہے, یہ لٹرلی ایک وارننگ دے رہے ہیں, چیخ کے کھمبے نہیں بجاتے چند گلیوں میں ڈرگ ڈیلرز, وہ میں ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا کہ بھاگ جاؤ پولیس آ رہی ہے. یہ لیجسلیٹرز لنڈن میں بیٹھ کے کھمبے بچا رہے ہیں منی لانڈررز کے لیے. رائٹ, آئی تھنک یہ بڑا اہم نقطہ ہے. میں کم ٹو یو جنرل صاحب, کیونکہ بات ہم یہ کرتے رہے کہ اکاؤنٹیبلٹی کی تاریخ تلخ ہے پاکستان میں, لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ مشکل بھی تو ہے وائٹ کالر کرائم کو پکڑنا. سو ابھی جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اکاؤنٹیبلٹی کی طرف لے جائیں گے پاکستان کو, اس میں پھر ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کے بغیر تو حالات ٹھیک ہوتے نظر نہیں آتے. آپ کرمنل ایکٹ کے اوپر کر دیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ اتنے عرصہ جو لوگ ایمانداری سے ٹیکس دیتے رہے وہ بیچارے دے ول فیل ڈیجیکٹڈ, اور جو ڈاکو لٹیرے تھے وہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کا فائدہ اٹھا رہے ہیں. وہ میرا خیال مناسب نہیں ہے, اخلاقی طور پہ درست نہیں ہے. اسی وجہ سے این آر او کو بھی اس زمانے میں سپریم کورٹ نے رد کیا تھا. چیز یہ ہے کہ اس کام کے لیے بڑا ایک آدمی جو کہ صاف ستھرا ہو خود, اور اس کے اندر ایک پولیٹیکل ول ہو, ڈو اینڈ ڈائی والی بات ہے, کیونکہ اس کے رستے میں بہت ساری رکاوٹیں آئیں گی. پروسیس جو ہے وہ مشکل ہے اس وجہ سے کہ پچھلے 10 سالوں میں یا اس سے پہلے بھی بڑی محنت کے ساتھ آپ نے تمام ادارے اپنے برباد کیے ہیں. آپ دیکھ لیجئے کہ ایس سی سی پی دیکھ لیں, تمام یہ ادارے سب میں, آپ ایف بی آر دیکھ لیں, نیب ہو, نیچے تک لوگ اپنے بھرتی کیے ہیں, اور وہ وہی کام کرتے ہیں جو ظفر حجازی صاحب کر کے دیتے تھے. آپ اس کو دیکھ لیں, نیپرا کو دیکھ لیں, آپ پی ٹی وی دیکھ لیں, نادرا لے لیں, کوئی ادارہ پکڑ لیں, پیمرا دیکھیں آپ, ادھر کیا بٹھایا ہوا تھا کسی کو. یعنی ادارہ کوئی چھوڑا ہی نہیں جہاں پہ آپ نے اپنے کرونیز جو انکمپیٹنٹ, کوالیفیکیشنز نہیں تھی جن کی, جو پورا نہیں کرتے تھے کوئی کرائٹیریا, آپ نے وہاں بٹھا دیے. اب ان اداروں کو تو سیدھا کرتے پہلے تو یہ بڑا وقت چاہیے. آپ نے دیکھا کہ 435 لوگوں کے نام آئے پاناما کے قصے میں. اگر حکومت کے پاس کوئی تھوڑا سا بھی خیال ہوتا ان کو ملک کا, اور کچھ تھوڑی سی اس معاملے میں دلچسپی ہوتی, تو وہ یہ کام شروع ہو سکتا تھا. لیکن چونکہ کرنا ایف بی آر نے, پہلے وہی نکالیں گے ان لوگوں کے ریکارڈ اور وہ دیں گے, اور جو نیب ہے وہ ڈیپینڈنٹ ہوگا ان اداروں پہ, تو وہ کیسے کیس آگے لے کے چلیں گے. پھر اسی طرح آپ دیکھ لیجئے کہ جو ہمارے اپنے اس پیریڈ میں کیسز ہوئے, جیسے رینٹل پارک کے کیسز تھے, وہ کس طرح دبا کے رکھے ہوئے ہیں. 5 سال گزر گئے, ان کا کوئی پتہ ہی نہیں, وہ چل ہی نہیں رہے کیسز. آتا تو سب ناراض ہوتے ہیں کہ کیوں آ گیا ڈیسیژن. نہیں, وہ دیکھیں, یہ تو کسی کو رسک لینا پڑے گا. ناراض اس لیے ہوتے ہیں کہ کرپٹ مافیا ہے. یہ پہلا موقع تھا کہ آپ کو ایک تیسری آپشن نظر آئی کہ آپ 2 کرپٹ قسم کی پارٹیز جن کے اوپر ڈائنسٹک ایک مافیا بیٹھی ہوئی تھی, ان کو قابو کر کے,
اور وہ اس کو چلا رہے تھے. یہ پہلا موقع آیا تھا قوم کو کہ آپ ان کے شکنجے سے نکل کے آپ کسی اور طرف جائیں. اب دیکھ لیجئے میاں صاحب کا, اگر کسی بھی اور معاشرے میں میاں صاحب کی جگہ پہ کوئی ہوتا جس کے اوپر الزام ہوتا کرپشن کا, تو پارٹی ان کو باہر بٹھاتی, ان کو کہتی جی پہلے اپنا کیس لڑکے کرپشن کو کلیئر کروا کے آئیں. لیکن الٹا یہ ہوا کہ میاں صاحب نے اس پارٹی پوری کو, اس نظام کو بنا دیا. لیکن ہم چاہ رہے ہیں کہ تھوڑا سا کانسٹیچوئنسیز کی طرف بھی آ جائیں. سو آئی کم ٹو یو چاندیو صاحب, ہمیں کوئی موسٹ انٹرسٹنگ کانسٹیچوئنسیز بتائیے جس میں آپ بڑا مزیدار دیکھ رہے ہیں. اگر اوورال بات کریں کہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے تو ان کے لیے سب سے زیادہ بدین ہے. اور کراچی میں اگر آپ کراچی میں اگر آپ کریں تو جہاں عمران خان صاحب لڑ رہے ہیں, جہاں سے شہباز شریف صاحب لڑ رہے ہیں, یہ جو حلقے ہیں یہ پہلے ایم کیو ایم کے رہے ہیں, ایم کیو ایم کے زیر اثر تھے, وہاں بھی دلچسپ مقابلہ ہے. دوسرا گھوٹکی میں ہے جہاں 4 بھائی مطلب آمنے سامنے لڑ رہے ہیں. مہر صاحب جو ہیں وہ جی ڈی اے میں ہیں, ان کا بھائی پی پی سے لڑ رہا ہے. دوسرے باری پتافی صاحب ہیں وہ پیپلز پارٹی سے لڑ رہے ہیں, ان کا حالار پتافی بھائی ہے وہ ان کے خلاف لڑ رہا ہے. بدین میں 4 لوگ ہیں, مرزا صاحب, ان میں یہ ہے نا کہ جو جیتے گا فائدہ تو نہیں, جیتے گا بھی اپنا ہارے گا بھی اپنا ہے. چھری خربوزے پہ گرے یا خربوزہ چھری پہ بات وہی ہے. تو یہ اتنے بھائی ہیں کہ آپس میں ایڈجسٹ ہو جائیں گے. ووٹ کہاں ڈال رہے ہیں؟ میں تو نہیں ڈالتا ووٹ. نہیں یہ بات یہ اس لیے نہیں دیتا کہ میرا ووٹ شاید کوئی ڈال چکا ہوگا, لیکن اس بار کیوں میں یہاں ہوں, میں گاؤں کا ووٹ چینج نہیں کر ووٹ ڈالنا چاہیے. لیکن یہ ہے کہ میں نے اپنے گاؤں کو یہ ضرور کہا ہے کہ آپ وہ شخص چنیں جو وہاں ٹیوشن ایک ٹیچر پڑھاتا ہے, وہ ہمارے علاقے سے لڑ رہا ہے, اس سردار کے بنسبت میں نے کہا ہے کہ اس کو ووٹ دیں. وہ ٹیچر جو ہے وہ زیادہ بہتر ہے, وہ آزاد امیدوار ہے, جیتے نہ جیتے ووٹ اس کو دیں. دوسرا بدین میں جو 4 لوگ ابھی انتخاب لڑے, میرے خیال پوری پیپلز پارٹی کی عزت اس وقت وہاں پر اٹکی ہوئی ہے, جی ڈی اے کی بھی وہاں ہے. اگر وہ ہار گئے تو سمجھے پھر ان کی کوئی سمتھنگ ٹو لک فار. آپ کو کون سا سب سے زیادہ انٹرسٹنگ لگ رہا ہے خواجہ صاحب مقابلہ؟ نہیں, یہ کلفٹن والا بھی کافی اچھا ہے. ٹھیک ہے, یہاں ڈاکٹر الوی ہے. رائٹ. اچھا, اب یہ ڈیفینس کلفٹن والی بھی کافی دلچسپ ہے. فوزیہ قصوری صاحبہ ہیں وہاں پر. فوزیہ قصوری تو ایل بی ڈبلیو ہو گئی نا. اچھا ٹھیک ہے, وہ ڈیول نیشنلٹی کے اوپر اس بیچاری کا فارم ہی نہیں پاس ہوا. رائٹ. اور وہاں پہ مسلم لیگ نواز کی طرف سے ہے اپنا جاوید میر. ٹھیک, ہمارے پاس ہے, ہم نے بھی ذکر کیا. اور یہ مرتضی وہاب ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے. اور نہیں, وہ ہے اپنا ڈاکٹر الوی صاحب. سعید غنی اور عرفان مروت اور جو مفتا, وہ بھی بڑا زبردست ہے. ان کے بھی بہت زیادہ. سعید غنی اور ایل بی ڈبلیو ہو گئے. میرا ایک سوال ہے جی, یہ موریلٹی ان سب کینڈیڈیٹس کی کہاں ہوتی ہے کہ جانتے ہوئے انہوں نے اپنے کاغذات ڈالے کہ اگر نہیں پکڑی گئی تو بسم اللہ. This is very unfair. Seriously, I want to کیونکہ انہوں نے تو پوری ایک کیمپین چلائی تھی کہ مجھے غلط نکالا ہے جسٹس وجی نے. آپ کو یاد ہو پی ٹی آئی میں ڈوئل نیشنلٹی کی میں بات کر رہا ہوں. کتنے کینڈیڈیٹس تھے, سب نے ڈال دیا یہ کہہ کے, جیسے بچے نہیں ہوتے ماں باپ کے سامنے کینڈی اٹھا کے جیب میں رکھ لیتے ہیں, ابا نے پکڑ لیا تو سوری ڈیڈ ہیئر وی گو. اس پہ ہی تو ڈسکوالیفیکیشن ہو گئی ہے, جمہوریت کو خطرہ ہو گیا. جس حلقے کی انہوں نے بات کی وہاں ڈاکٹر عارف الوی کبھی اگلے 5-6 سال میں کھڑے ہو سکتے تھے جو انہوں نے پچھلی دفعہ جھک مارا ہے. آپ دیکھیے اپنے علاقے میں ووٹرز ان کی شکل تک بھول چکے ہیں. جس جگہ وہ جا رہے ہیں وہاں لوگ ان کو انٹرسپٹ کر رہے ہیں, ان کی انسلٹ ہو رہی ہے, ان کو ہیومیلیٹ کیا جا رہا ہے. اور اس کے باوجود ٹی وی پروگرامز میں آن بہاف آف پی ٹی آئی اس ادارے کے نمائندے کے طور پہ, منتخب امیدوار کے طور پہ یا امیدوار کے طور پہ وہ بیٹھتے ہیں اور جسٹیفائی کرتے ہیں, اپنا الیکشن پلان بتاتے ہیں, ڈیولپمنٹ پلان بتاتے ہیں. نور عارفین صاحب, آپ یہاں پہ ایک بڑی انٹرسٹنگ بات کر رہے ہیں, لیکن ہمیں وقفے کی طرف جانا پڑا ہے. وقفے کے بعد ہم مزید بات کریں گے. کیپ واچنگ اے اسپیشل ٹرانسمیشن.